दियां दर्द जिगर सख्त सजावां इश्क दियां औखे पैंडे लम्मियां रावां इश्क दियां दर्द जिगर सख्त सजावां इश्क दियां अल्लाह दसदे ने अंजन में ही यार ने रंजन वसदे ने इल्मा वाले ओए भेतां दी गल दसदे ने अंजन में ही यार ने रंजन वसदे ने नचावण तारा इश्क दियां औखे पैंडे लम्मियां रावां इश्क दियां अल्लाह
24 ہزار پیغمبر آئے نے نبی آئے نے لیکن سب تو افضل سب تو اعلیٰ کون ہوئے نے ایک کی تعریف بیان کراں دی بجدی خاطر کل جہان بنیا یہ تے چھوٹی جی گل ہے کہ عرش تے بھی اللہ پاک دا خاص مہمان بنیا اللہ پاک دا خاص مہمان بن کے اللہ تا آپ محمد دی جان بنیا اللہ تے آپ محمد دی جان بنیا حضور سب سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ان کی نعت پاک اے رفیق پردے دی گل لے ذرا رک کے کہو اللہ تا آپ محمد دی جان بنیا تدھی کہا کی نبی آدھا سرکار آقا کملی رانا میرا نبی آدھا سرکار ہے سونا کملی رانا میرا نبی آدھا سرکار ہے لاکھ آئے جہاں نبی ہے مگر لاکھ آئے جہاں نبی ہے مگر شاہ کونین سا کوئی یہاں میں نبی ہے مگر شاہ کونین سا کوئی آیا نہیں مرتبہ جو میرا
वसल्लम मेरे नबी ऐसा रबदा दिलदार है सोना सब नबिया तो शामिल लाली ऐब छुपावे कमली काली नबिया तो शामिल लाली अब तुम्हारे कमली काली सब नबिया तो मेरे नबी दी शान सब नबिया तो मेरे नबी दी शान सब नबिया तो मेरे नबी दी सब नबिया तो मेरे नबी दी शान हुजूर सब नबिया तो मेरे नबी दी शान इब्न याकूब को अल्लाह ने एक मसीहाई की दौलत बख्शी ईसा को मसीहाई की दौलत बख्शी ईसा को मसीहाई की दौलत हजूर को बेपरदा ज़ियारत बख्शी है नबी दी शान तुम्हारे नबी दी सब नबिया तो मेरे नबी दी शान सब नबिया तो मेरे नबी दी हर नबी हाज़िर सब नबिया तो मेरे नबी दी शान मूसा बराए दीने खुदा दूर पर गए मूसा बराए दीदे खुदा दूर पर गए मूसा बराए दीदे खुदा दूर पर हज़रत गए मूसा अलैहिस्सलाम बहतूर पहाड़ पे जाके नजारा मंगिया कि रब्बे अरनी जरा सामने आ दीदार करा आवाज आई कि लंतरानी में अपना दीदार करा सकता हूं मगर तू देख नहीं सकता मुझे एक ही आंख है जो देख सकती है हुजूर यानी ਜਦੋਂ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने बहतूर पहाड़ पे जाके नजारा मंगिया बेदम वारसी साहब ने लिखा कि छन के पर्दे से आए हुस्न चमकी थी कली जैसे कि अपना सूरज ਦੇ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਮਲਮਲ ਦਾ ਕੱਪੜਾ ਤਾਣ ਲਈਏ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀ ਇੱਕ ਨੂਰ ਦੀ ਕਿਰਨ ਆਵੇ ਤਾਂ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को ताप चली नहीं गई आप बेहोश हो गए और कहतूर पहाड़ जल के सुरमा बन गए छन के पर्दे से आए हुस्न चमकी थी कलीम आप ये समझे कि वो पर्दे से बाहर हो गया मूसा बराए दीदे खुदा दूर पर गए मूसा बराए दीदे खुदा दूर पर गए चौथे फलक पे ईसाए सहबे सफर गए चौथे फलक पे ईसाए सहबे सफर गए चौथे फलक पे ईसाए सहबे सफर गए सिदरा पे जाके हजरत जिब्रील डर गए सिदरा पे जाके हजरत जिब्रील डर गए सिदरातुल मुंतहा ਜਦੋਂ ਉੱਥੇ ਆਏ ਤਾਂ जिब्रील अलैहिस्सलाम रुक गए ਤਾਂ पाक मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिब्रील रुक क्यों गया कि आगे क्यों नहीं चलता कि हुजूर आगे नूर है ता हुजूर बोलते हैं कि जिब्रील तू क्या है कि मैं भी नूर हूं कि तू भी नूर आगे भी नूर फिर आगे क्यों नहीं चलता कि हुजूर आगे वो जाए जिसका हो उतना नूर ता हुजूर बोलते हैं कि जिब्रील तुमने मेरे दादा को क्या कहा था कि जी उन्होंने पूछा था कि जिब्रील तू कहां जा सकता है मैंने कहा मैं वहां जा सकता हूं आज तक जहां ना कोई नबी गया है ना कोई वली गया है ता हुजूर बोल देने कि जिब्रील आज तू भी सुन ले मैं वहां जा सकता हूं जहां तू भी नहीं जा जिब्रील डर गए सिदरा पे जाके हजरत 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 जिब्रील डर गए मेरे हुजूर अर्श से आगे गुजर गए मेरे हुजूर अर्श से
محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نو براق لے گیا لیکن شاید لکھتا کہ لے گیا براق حضور تائیں خبرہ قصہ کس نے جوڑ دی لے گیا براق حضور تائیں خبرہ قصہ کس نے جوڑ دیتا اوتے آپ جبریل نو نہ لے کے جبریل نو نہ لے کے اوتے آپ جبریل نو نہ لے کے جتھا جی کیتا اوتھا موڑ دیتا میرے نبی سب نبیوں کو میرے نبی دی شان سب نبیوں کو میرے نبی دی شان سب نبیوں کو میرے نبی دی شان سب نبی جو میرے نبی کی شان سخا بن کر وفا بن کر کرم بن کر سخا بن کر وفا بن کر اور کیا بن کر آئے ہیں میرے حضور سخا بن کر وفا بن کر کرم بن کر